आलिया किस्त नंबर 204। D3 के चेहरे पर जुनून के आसार नजर आ रहे थे। वो खूंखार नजरों से सामने खड़े लोगों को देख रहा था। क्या होगा? मैं खौफज़दा हो गया हूँ। दर हकीकत मैं खौफज़दा हो गया हूँ। वो कौन है? वो बदबख्त कौन है आखिर, मुझे इसके बारे में कुछ नहीं बताया गया। अगर ऐसा कोई किरदार दरमियान में था तो मुझे उससे रूशनास कराना चाहिए था, मुझे इसके बारे में बताना चाहिए था। और तुम लोग सब के सब नकारा हो। बिल्कुल। तुम्हारे निशानों को क्या हो गया? वो सिर्फ एक आदमी था, सिर्फ एक नहीं, दो थे जनाब। दूसरा कहाँ से आ गया? कहाँ से आ गया दूसरा? इससे पहले तो एक ही था। कि दूसरे आदमी को भी तुमने देख लिया? नहीं जनाब, वो तारीकी में है और तुम जहन्नुम में जाने वाले हो, पूरी तरह जहन्नुम में जाने वाले हो। मेरी बात ज़हन नशीन कर लो, बिलाखिर हम सब जनरल डी के इताब का शिकार हो जाएंगे। सामने वाले लोगों की आंखों से खौफ झांक रहा था। वो सब खुश्क होंठों को तर कर रहे थे। D3 सोचता रहा, फिर उसने गर्दन हिलाते हुए कहा, कुछ करना होगा, बहुत कुछ करना होगा। हमारी इज्जत, हमारा वक़ार, हमारी ज़िंदगी ख़तरे में है। शदीद ख़तरा लाहिक है हमें। हम बहुत सी ख़तरनाक मुहिमात में हिस्सा ले चुके हैं, न जाने क्या कुछ कर चुके हैं हम, और उसमें बेहतरीन कामयाबी हमें नसीब हुई हैं। लेकिन यहाँ आने के बाद हर नया दिन यूँ महसूस होता है जैसे हम इस लाइन में नए हों, हमने इससे पहले कुछ ना किया हो। तुम लोग सोचो, तुम खुद सोचो, मैं गलत तो नहीं कह रहा कि ये नहीं महसूस होता कि क्या ये महसूस नहीं होता कि हम लोग बिल्कुल नाकारा लोग हैं, हम सब। मेरा मतलब है, मैं तो जो प्लानिंग कर रहा था वो यही थी कि शीरान को बैंकॉक में पाकर मार्लिन खुद इसके तो मुतवज्जो हो जाएगा और फिर वो शीरान की तलाश में यहाँ तक पहुँच जाएगा और हम इस असल मार्लिनो को गिरफ्तार कर लेंगे जो शीरान का बहुत बड़ा हमदर्द है, बहुत बड़ा साथी है। इस तरह इस शक व शुबे की गुंजाइश भी नहीं रहेगी कि मार्लिनो कोई और शख्सियत है। लेकिन ये अदनान, आखिर ये अदनान कौन है? सुनो तुम लोग, सुनो। अब तुम्हारी तमाम तवज्जो इस शख्स पर मबजूल होनी चाहिए। उस पर ज़िंदगी तंग कर दो, जहाँ नजर आए उसे हलाक कर दो। ये तुम्हारी सबसे पहली जिम्मेदारी है। मैं इसकी मौत चाहता हूँ, सिर्फ मौत। और सुनो, ये भी सुनो, मगर ठहरो भी नहीं, अभी कुछ नहीं करना। मैं एक नई प्लानिंग कर रहा हूँ, एक बिल्कुल नई प्लानिंग। D3 जिस तरह परेशान नजर आता था, इससे ये अंदाज़ा होता था कि अब वो मर जाने की हद तक खौफज़दा हो गया है। थोड़ी देर के बाद इसके सारे साथी मुंतशिर हो गए और D3 सर पकड़कर बैठ गया। तकरीबन आधे घंटे तक वो इसी तरह बैठा रहा, जुम्बश तक नहीं की थी उसने अपनी जगह से। फिर उसने पास रखे हुए स्टॉक बॉक्स में से एक सिगार निकालकर दांतों में दबाया। उसका चेहरा परेशानी का शिकार नजर आ रहा था। अभी तक वो दर हकीकत शीरान के सिलसिले में कोई कदम नहीं उठा सका था जो जिम्मेदारी उसके सुपुर्द की गई थी। इसका ख्याल यही था कि इसके बारे में वो उसे बआसानी इंजाम दे लेगा, लेकिन दरमियान में अदनान का किरदार उसके लिए खासा ख़तरनाक साबित हुआ था और उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि अब इसके सिलसिले में क्या करे। अदनान को वो हाईशून में छोड़ आया था, 2 आदमी ज़ाय हो चुके थे इस पर, लेकिन इसके बाद इसके वहम व गुमान में भी बात नहीं थी कि अदनान बैंकॉक में नजर आएगा और इस तरह शीरान को सामने लाने की कोशिश करेगा। कम अज़ कम इतना अहमक नहीं था कि वो अदनान के इस मकसद को समझ ना पाता। शीरान चूँकि उसकी निगाहों से ओझल हो चुका था, चुनांचे यहाँ आने के बाद उसने वो कार्रवाई की जो शीरान को गुस्सा दिलाने का बायस बने। उसके नतीजे में शीरान उनके सामने पहुँच गया, लेकिन समझ में नहीं आता था कि ये शख्स शीरान से क्या चाहता है। बार बार जनरल डी को मुखातिब करना भी मुनासिब नहीं था। वो जनरल डी के बारे में अच्छी तरह जानता था। जनरल डी ने उसे जिम्मेदारी सौंपने के बाद यह हदायत कर दी थी कि अब वो अपने तौर पर इस केस को हैंडल करेगा। लेकिन D3 कई बार जनरल डी को मुखातिब कर चुका था और अब उसे इस बात से खौफ महसूस होता था कि जनरल डी उसे नकारा समझकर कोई इक़दाम न कर बैठे। चारों तरफ से वो दलदल में फंस गया था। बहुत गौर व खोज करने के बाद उसने ये फैसला किया कि जनरल डी से अदनान के बारे में कोई गुफ्तगू न करे, बल्कि अपने तौर पर कोशिश करे, अदनान का किस्सा पाक करने की कोशिश करे, खा वो किसी भी शख्सियत का मालिक हो। इसके लिए पूरी तौर पर तैयारियों की कोशिश कर रहा था। क्या किया जाए, क्या किया जाए? उसने अपने आदमियों को अदनान के पीछे जाने से रोक दिया था, सिर्फ इस मकसद के तहत कि शायद कोई बेहतर स्कीम लेकर वो सामने आए। बहुत गौर व खोज करने के बाद बिलाखिर उसने एक फैसला कर लिया और फिर उसने अपने आदमियों को बुलाकर कुछ हदायत जारी की। तुम्हें ये कार्रवाई जितने मुनज़्ज़म और जितने मौसर पैमाने पर करनी है, इसका अंदाज़ा तुम्हें खुद होना चाहिए। अगर इस बार भी तुम नाकाम रहे तो मुझे माफ़ करना। मैं जनरल डी को सिर्फ एक रिपोर्ट पेश करूंगा कि जितने लोगों को मेरे साथ भेजा गया है वो सब इस मनसब के काबिल नहीं है और सबसे पहले उन्हें बुलाया जाए। और तुम जानते हो कि वापस पहुंचने के बाद तुम्हारे साथ क्या सलूक किया जाएगा। लेकिन जनाब, हम तो आपकी हदायत के मुताबिक वही सब कर रहे हैं।
जो आप हमें बता रहे हैं। बकवास करते हो, कर तो वही सब रहे हो, लेकिन इनमें से एक भी काम ऐसा नहीं जिसमें तुमने कामयाबी हासिल की हो। D3 ने कहा और सबकी गर्दनें झुक गईं। फिर इनमें से एक ने कहा, आपने जो मंसूबा बनाया है हम उसी के मुताबिक पूरी तरह अमल करेंगे। ठीक है, बस यही कुछ करना है, लेकिन नहायत होशियारी के साथ। और वो सब मुंतशिर हो गए। D3 को अपनी इस तजवीज़ के बाद थोड़ा बहुत सुकून महसूस हुआ था। उसने फैसला किया था कि मकामी पुलिस को अदनान के पीछे लगा दे और इस तरह की कार्रवाइयाँ करे कि मकामी पुलिस अदनान की दुश्मन हो जाए और उसे एक बदतरीन मुजरिम करार दे दे। इसके रिस्क आदमियों को अमल करना था और उसकी तमाम तर जिम्मेदारी अदनान पर आयद होनी थी। चुनांचे कार्रवाई का आगाज़ हो गया। दूसरी सुबह के अखबारात में एक खौफनाक कातिल के बारे में तफसीलात थी जिसने कई पुलिस के अफराद को कत्ल कर दिया था। वो जुनूनी कातिल करार पाया था। मंशियात के अड्डों पर इसने मालिनों के नाम के बैनर फाड़े थे और वहाँ मौजूद लोगों को भी कत्ल किया था। अखबारात ने अपने तौर पर तबसरे करते हुए लिखा था कि महसूस होता है कि बैंकॉक का पूरा इलाका समाज दुश्मनों के कब्जे में आ गया है और अब यहाँ पुलिस की कोई इजाज़तदारी नहीं रही। D3 को अखबारात की रिपोर्ट पढ़कर कल भी सुकून महसूस हुआ, लेकिन एक और उलझन उसके सामने आ खड़ी हुई। शीरान इस दौरान D3 के पास ही मौजूद था और चूंकि D3 ने इसके सिलसिले में कोई फरमाइश नहीं की थी, इसलिए उसने भी अपनी क़यामगाह से बाहर निकलने की कोशिश नहीं की थी। ये शीरान की फितरत बन चुकी थी। वो अपने तौर पर गोशा नशीन रहता था और जब उसे कोई काम सौंपा जाता तो वो बाहर निकल जाता, या फिर कभी इसका अपना दिल चाहता तो वो बाहर निकल जाता। लेकिन इस वक्त D3 अपने कमरे में मौजूद था कि शीरान अंदर दाखिल हो गया। उसके हाथ में अखबार था। मैं इस सिलसिले में आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ मिस्टर D3, उसने कहा। D3 चौंक कर खड़ा हो गया। आओ आओ शीरान, खैरियत, बैठो। किस सिलसिले में गुफ्तगू करना चाहते हो? ये शख्स जो यहाँ खुरेजिया करता फिर रहा है, उससे भी मिला था हाईशोर में। ये मेरे साथ था और बड़ा अजीब सा इंसान है, लेकिन बेहद शानदार, बड़ी अजीबोगरीब शख्सियत का मालिक। उसने मुझसे एक बात कही थी मिस्टर D3, मैं आपसे इसकी वजाहत चाहता हूँ। क्या बात कही थी? D3 ने शीरान को देखते हुए कहा, ये कि वो मेरा बेटा है, मेरी औलाद है। मैंने ज़िंदगी में शादी नहीं की। इसके अलावा मेरी ज़िंदगी में ऐसा कोई हादसा या वाक़या भी नहीं हुआ जो मुझे किसी का बेटे का बाप बना दे। लेकिन इस शख्स की आवाज़ में कुछ ऐसा जादू है, कुछ ऐसा तासुर है कि मैं परेशान हो जाता हूँ। आप याद करें मिस्टर शीरान, क्या आपका कोई बेटा नहीं था? मेरी याददाश्त उलझ गई है। मार्लिनो मुझे याद है, बस जानता हूँ कि मार्लिनो के साथ मैंने एक तवील वक्त गुजारा था, लेकिन कुछ और मीठे मीठे नकूश मेरे जहन में उभरने लगे हैं। मैं इन नकूश में उलझ गया हूँ। मुझे इनके सिलसिले में पुरस्कुन किया जाए। मैं जानना चाहता हूँ कि वो कौन है और क्यों इस किस्म की हिमाकतें करता फिर रहा है। हर चीज़ की कोई ना कोई वजह ज़रूर होती है। मार्लिनो, आपको कब कैसे याद आ गया मिस्टर शीरान? D3 ने कहा और फिर फ़ौरन ही उसे अपने सवाल का जवाब मिल गया। उसने खुद ही तो सुर्ख रंग के तहत शीरान को हुक्म दिया था कि वो अपनी पिछली ज़िंदगी को याद करे, मार्लिनो को याद करे, उसके नाम का प्रचार करे। D3 के पूरे बदन में सनसनी दौड़ गई, मगर शीरान की याददाश्त में इसका माजी भी आ गया तो क्या होगा। वो बुरी तरह परेशान हो गया और इसके बाद उसने यही फैसला किया कि एक बार फिर शीरान के लिए वही नाटक रचाया जाए और सुर्ख रंग के तहत उसे अहकामात दिए जाएं कि वो सब कुछ भूल जाए, सब कुछ। चुनांचे उसने मिस्टर शीरान को मुतमईन करने के लिए कहा, मिस्टर शीरान, आपके ज़हन में जो उलझन है मैं उसका हल ज़रूर पेश करूँगा। बराह करम इस वक्त तवक्कुल कीजिए। मेरी भी ये ख्वाहिश है कि मैं आपको किसी उलझन का शिकार न होने दूँ। आपको कोई उलझन नहीं होगी, आपकी उलझनों को संभालना मेरा काम है। शुक्रिया मिस्टर D3, मैं इन दिनों वाकई अपने आप को बहुत परेशान महसूस करता हूँ। आप आराम कीजिए, बेहतर यह कि आप मुकम्मल तौर पर आराम कीजिए और मैं आपके लिए सब कुछ करता हूँ। ठीक है, शीरान ने कहा और वहाँ से निकल आया। लेकिन D3 के जिस्म ने पसीना छोड़ दिया था। अगर ये बात जनरल D को बताई जाए तो क्या होगा, क्या किया जाए? अदनान के बारे में मालूमात हासिल करे। यह पता चला है कि शीरान को कोई बेटा था या नहीं। अगर नहीं था तो फिर शीरान के ज़िम्मे याददाश्तें क्यों किलबिला रही है? कसूर उसका नहीं था। अगर कोई बात थी तो D3 को इससे आगाह किया जाना चाहिए था कि जनरल D इस बारे में सवाल किया जाए या फिर अपनी इस तजवीज़ पर अमल पैरा रहा जाए। और फिर बिलाखिर D3 ने फैसला किया कि पहले अदनान को जहन्नुम रसीद कर दे, इसके बाद सूरत हाल का जायज़ा ले। हाँ, इससे कबल शीरान की याददाश्त से अदनान को मिटा देना ज़रूरी था ताकि शीरान इस सिलसिले में मुंतशिर ना हो जाए। बाकी तमाम कार्रवाइयाँ अब रोकी भी जा सकती थीं क्योंकि जो काम करना था शीरान के ज़रिए वो तकरीबन हो ही चुका था। D3 अपनी जगह से उठ गया। उसने मखसूस कमरे में जाकर उस सुर्ख स्क्रीन का एक बार फिर इंतज़ाम किया और आहिस्ता आहिस्ता कदमों से चलता शीरान की कमरे की तरफ बढ़ गया ताकि शीरान को वहाँ लाए। इसके बाद वो अमल दोहराया जाए जिसने उसकी ज़िंदगी को एक खौफनाक दोराहे पर ला खड़ा किया था। कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था। D3 ने अपने चेहरे के तासुरात दुरुस्त करते हुए कमरे में कदम रखा, लेकिन ये देखकर वो हैरान रह गया कि शीरान कमरे में मौजूद नहीं था।
वो बाहर निकल आया। इमारत में कुछ और लोग भी मौजूद थे। इनसे शीरान के बारे में पूछा तो पता चला कि वो थोड़ी देर कबल गाड़ी लेकर निकल गया है। एक बार फिर D3 को चक्कर आ गए थे। कॉलगन को इस सिलसिले में शदीद मायूसी का सामना करना पड़ा था। कार के नंबरों से उसने बहुत सी तवक्कुआत कायम कर रखी थी, लेकिन जब उसके बारे में मालूमात हासिल करने के लिए निकला तो उसे एक अजीब सा एहसास ने आ घेरा। उसे पता चला कि कार किराए पर कारें देने वाली एक कंपनी से ली गई थी और उसे चंद घंटों के अंदर अंदर वापस कर दिया गया था। कार लेने वाले कौन थे, इसके बारे में तफसीलात मालूम नहीं हो सकी थी। इस मायूसी ने कॉलगन को खासा परेशान कर दिया था, क्योंकि उसने बड़े एतमाद के साथ कहा था कि वो बिलाखिर कार के नंबरों से कार के मालिक का पता लगा लेगा। उसके बाद वो लोग उसके खिलाफ कार्रवाई का आगाज कर देंगे। बहरतौर उसने अदनान से बात नहीं छुपाई, क्योंकि अदनान को तारीकी में रखकर उसे कोई फायदा नहीं हो सकता था। अदनान इस बात पर किसी खास रद्द-ए-अमल का इजहार नहीं किया। वो पुरख्याल अंदाज में गर्दन खुजाने लगा था। फिर उसने कहा, अब मुझे कुछ और कार्रवाइयाँ किसी और अंदाज में करना होगी। अब तक की तमाम कार्रवाइयों से मैं अपनी कोशिश में कामयाब नहीं हो सका हूँ। मसलन, कालगन ने पूछा और अदनान अजीब सी निगाहों से देखने लगा। तुमने कहा था ना कि कालगन की कुछ बातें तुम्हारे ज़हन में तिश्ना है और मैंने तुम उनके बारे में तफसील नहीं बताई। हाँ अदनान, मैं इस बात को शुरू से महसूस कर रहा हूँ, लेकिन मैंने इसलिए तुम पर ज़्यादा दबाव नहीं डाला कि मुमकिन है वो ऐसी ही बातें हों जो तुम मुझे बताना पसंद ना करो। ये बात बिल्कुल ठीक है कॉलगन, वो तमाम बातें कुछ ऐसी परेशान कुन थी कि मैं उन्हें अपने आप तक ही रखना चाहता था, लेकिन अब सूरत ऐसी पेश आ गई कि मुझे सब कुछ तुम्हें बताना ही होगा, क्योंकि अब ये केस अपने हाथों से निकालना चाहता हूँ। कॉलगन खामोशी से अदनान को देखता रहा। तब अदनान ने कहा, मैंने जो कुछ तुमसे कहा था वो गलत नहीं था। कॉलगन, मेरी कहानी बिल्कुल इसी अंदाज में अपने ज़हन में दोहराओ जिस अंदाज में मैंने तुम्हें सुनाई थी। सिर्फ इतनी सी तब्दीली करो कि मिस्टर मालिनो कोई अजनबी शख्सियत नहीं, बल्कि मालिनो की शख्सियत हमारे लिए एक मोहतरम मकाम रखती है। मैं पहाड़ों का रहने वाला हूँ और एक बहुत बड़ा मुल्क तवील अरसे से हमारे इन पहाड़ों के खिलाफ साजिश कर रहा है। यूँ समझ लो कि हमारा मुकाबला उस मुल्क से है और जो लोग बाबा शीरान को अपने कब्जे में किए हुए हैं वो उसी मुल्क के ज़हीन तरीन एजेंट हैं। मिस्टर मालिनो एक मकामी शख्सियत हैं और हमारे साथी हैं। मालिनो के नाम पर शीरान के हाथों ये कार्रवाई कराकर मेरा जहाँ तक ख्याल है मिस्टर मालिनो को मंजर-ए-आम पर लाने की कोशिश की जा रही है, वरना अगर बाबा शीरान अपने होश हवास में ये सब कुछ करते तो वो इस तरह किसी का अलाकार ना होते। शीरान की फितरत में किसी का अलाकार बनने का तस्वुर नहीं है। वो बहुत ही अजीबोगरीब शख्सियत के मालिक हैं। उनकी ज़हनी कैफियत तब्दील करके उसे अपना मुती कर लिया गया है और वो लोग इनसे इस अंदाज में काम ले रहे हैं। मिस्टर मालिनो एक ज़बरदस्त कुव्वत हैं। उनके दुश्मनों ने नकारा कर दिया था, लेकिन उन्होंने अपने आप को कि मिस्टर मालिनो का ताल्लुक कांगू से है। कालगन ने चौंका सवाल किया, बिल्कुल से अंदाज़ा लगाया तुमने, ये मिस्टर मालिनो है। तो फिर मेरा मतलब है कि शीरान, हाँ मिस्टर मालिनो शीरान बाबा को अपना दस्ते रास्त और अपना बेटा समझते हैं, और शायद तुम इस बात पर हैरत हो कि मेरी परवरिश भी उन्होंने ही की है, सिर्फ इसलिए कि वो शीरान को बेटे की मानी समझते हैं और मैं शीरान की औलाद था। शीरान ने पहाड़ों में उस मुल्क के बेशुमार अफराद को मौत के घाट उतार दिया और वहीं पर मुझे इस बात का अंदाजा हुआ कि शीरान इस कोशिश में मौत की आगोश में जा चुका है। मेरे दोस्त, मैंने ये भी गलत नहीं कहा था कि मेरी जिंदगी का मकसद सिर्फ इंतकाम है और मैं इन्हीं लोगों के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ करने के लिए हाईशून में दाखिल हुआ था। अब तुम खुद अंदाज़ा कर लो कि शीरान को जिंदा देखकर मेरी जहनी कैफियत क्या हो गई होगी। मैंने अलबत्ता एक हिमाकत की, वो ये कि मिस्टर मालिनो को, जिन्होंने बड़ी तवक्कुआत के साथ मुझे हाईशून भिजवाया था, इन तमाम मामलात से आगाह नहीं किया। इसकी बुनियादी वजह ये थी कि मैं अपने तौर पर शीरान को इनके सामने पेश करना चाहता था। अगर हम मिस्टर मालिनो का सहारा हासिल कर ले तो हमें यह खासी आसानियाँ फराहम हो सकती हैं और हम इन तमाम झगड़ों से निकल सकते हैं। मिस्टर मालिनो खुद ही शीरान के बारे में सब कुछ कर लेंगे और मिस्टर मालिनो की कुव्वतों को कम अज कम यह बैंकॉक में चैलेंज नहीं किया जा सकता। कॉलगन पुरख्याल अंदाज में गर्दन हिला रहा था, फिर उसने कहा, अगर ये बात है तो मैं तुम्हें मशवरा दूंगा कि मेरे दोस्त के अपने लिए एक बड़ी कुव्वत हासिल कर लो। अदनान, मैं तुम्हारे साथ हूँ। ये हकीकत है कि सिर्फ दोस्ती ही का जज्बा है जो मैंने तो अपने बारे में सब कुछ बता दिया है, वरना तुम्हें कोई ना बताता कि मेरा ताल्लुक स्कॉटलैंड यार्ड से है। मैं इन तमाम बातों को महसूस करके एक और बात का तस्वुर कर रहा हूँ, वो ये कि मेरी ज़ात कहीं नुमायाँ हो गई तो मेरा मुल्क कहीं बराह रास्त इसमें मुलविस ना हो जाए, जैसा कि तुमने कहा है। मैं जानता हूँ कॉलगन, मैं खौफजदा हो गया हूँ। अदनान, दरहकीकत मुझे अपने आप को भी महफूज रखना है। मैं अपने दोस्त की हिफाजत अपना अव्वलीन फ़र्ज समझता हूँ, अदनान ने जवाब दिया। इसके बाद दोनों काफ़ी देर तक इस मौजू पर गुफ्तगू करते रहे। कुछ फैसले करने के बाद वो मुतमिन हो गए। अदनान अब मिस्टर मालिनो से कांगू जाकर मुलाकात करना चाहता था और इस सिलसिले में तैयारियां करने के लिए उसने एक बाकायदा लाहे अमल मुरतब किया, लेकिन दूसरे दिन के अखबारात उनके लिए इंतहाई खौफनाक थे। अदनान को एक ख़तरनाक मुजरिम करार दे दिया गया था और उसकी तलाश के लिए बैंकॉक पुलिस चप्पे चप्पे पर छापे मारती फिर रही थी।
یہ خبریں دیکھ کر کولگن کی آنکھیں شدت حیرت سے پھیل گئی۔ اس نے لرزتی آواز میں کہا، عدنان، یہ لوگوں کی جوابی کارروائی ہے۔ ہاں، میں محسوس کر رہا ہوں۔ اس کا مقصد ہے کہ ہمارے لیے شدید مشکلات کا آغاز ہو گیا۔ اب بتاؤ کیا کرنا چاہیے؟ میرا خیال ہے میں یہاں سے نکل کر کانگو کا سفر اختیار کرنا چاہیے۔ میں محسوس کر رہا ہوں کہ اتنا آسان نہیں ہوگا، کولگن نے جواب دیا۔ عدنان خاموش رہا۔ بلا شبہ اس کے علاوہ اور کوئی چارہ کار نہیں رہا تھا کہ وہ کانگو کی جانب چل پڑے، لیکن کانگو جانے کے لیے طویل راستے طے کرنے تھے۔ پھر دیر کے بعد وہ تیار ہو کر باہر نکل آئے۔ اپنا مختصر سا سامان انہوں نے کار کی پچھلی نشست پر رکھ دیا تھا۔ یہ کار کرائے ہی کی تھی، لیکن عدنان نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ اسے یہاں سے لے کر نکل جائے گا۔ اس کے لیے جو بھی دقتیں پیش آئیں گی انہیں برداشت کرنا ہوگا۔ وہ ہر قسم کے خطرات کا سامنا کرنے کے لیے تیار تھے اور اسی جذبے کے تحت باہر نکلے تھے۔ دن خوشگوار تھا، سورج چمک رہا تھا اور لوگ اپنے اپنے مشاغل میں مصروف تھے۔ سیاہ رنگ کی رینج روور بینکاک کے مرکزی علاقوں سے گزرتے مضافات کے علاقے کی جانب جا رہی تھی۔ کار کولگن ہی ڈرائیو کر رہا تھا۔ اس کے دبیز رنگ کے شیشوں میں سے باہر کے مناظر صاف نظر آ رہے تھے۔ کوئی ان کی جانب متوجہ نہیں تھا، لیکن جب گاڑی بینکاک کے نواحی علاقوں میں جانے کی سڑک کی طرف بڑھی، جہاں سے تھوڑے فاصلے پر پہنچ کر وہ بینکاک کی آخری آبادی سے باہر نکل سکتے تھے، تو کولگن کے جبڑے بھینچ گئے۔ پولیس کا ایک ٹرک آدھی سڑک روکے ہوئے تھا۔ 4-5 مسلح سپاہی ہر قسم کی ٹریفک کو روکنے کا اشارہ کر رہے تھے اور سویلین کپڑوں میں ملبوس چند افراد راہگیروں کے کاغذات کی جانچ پڑتال میں مصروف تھے۔ کولگن نے عدنان کی طرف دیکھا۔ عدنان خاموشی سے ونڈ اسکرین پر نگاہیں جمائے پھٹی پھٹی نگاہوں سے پولیس کی اس کارروائی کو دیکھ رہا تھا۔ دفتن اس کے منہ سے ہلکی سی پھونکار نکلی، کار ان پر چڑھا دو۔ کولگن شاید خود ہی یہی فیصلہ کر چکا تھا۔ سپاہی صرف چند فٹ کے فاصلے پر رہ گئے تھے۔ اس نے آدھی سڑک روکے ہوئے ٹرک کے قریب جا کر کار کو سائیڈ میں کیا اور دوسرے لمحے اس کی رفتار بڑھا دی۔ مسلح سپاہی شاید اس کے عزائم بھانپ گئے تھے، چنانچہ وہ بھاگ کر سامنے سے ہٹ گئے، لیکن ایک سویلین جسے فیصلہ کرنے میں دیر ہو گئی تھی کار کے مڈگارڈ سے ٹکرا گیا۔ کولگن نے رفتار میں کوئی کمی نہ کی اور سویلین کار کے سہارے لگتا ہوا دور تک چلا گیا۔ کار چیختی چلاتی، سیٹیں بجاتی ہوا سے باتیں کر رہی تھی اور کولگن بدستور جسم کا سارا بوجھ ایکسیلیٹر پر ڈالے ہوئے تھا۔ سر نیچے کر لو عدنان۔ دفتن عدنان کی سماع سے کولگن کی آواز ٹکرائی۔ اس کے ساتھ ہی رائفلوں کی گولیاں سیٹیاں بجاتی ان کے سروں پر سے گزر رہی تھی۔ ان میں سے کچھ گولیاں کار کی باڈی سے بھی ٹکرائیں۔ وقت جیسے تھم کر رہ گیا تھا۔ گولیاں، وسل، انجن کا شور اور کار کے اندر موت کا سا سکوت۔ چند سیکنڈز میں قیامت کی تبدیلیاں رونما ہو گئی تھیں۔ کار بائیں جانب مڑ گئی کیونکہ سامنے سے ایک اور پولیس کار آتی نظر آ رہی تھی۔ وہ گولیوں کی رینج سے نکل چکے تھے، لیکن ابھی تک انہیں یقین نہیں آیا تھا کہ وہ آگ کی اس بارش سے زندہ بچ جائیں گے۔ راہگیر اس تیز رفتار کار کو حیرت و خوف سے دیکھ رہے تھے اور بعض بآواز بلند انہیں برا بھلا بھی کہہ رہے تھے، لیکن وہ باہر ہونے والے شور سے بے پرواہ بت کی مانند بیٹھے ہوئے تھے۔ دفتن چند سیکنڈ کے بعد عدنان نے سکوت میں شکاف ڈالا، یہ تو ہم پھر آبادی میں داخل ہو رہے ہیں۔ ہاں، مجبوری ہے عدنان، ہمیں جس سڑک پر جانا تھا وہ کچھ پیچھے رہ گئی ہے، کیونکہ تم نے دیکھ لیا تھا کہ اس طرف ایک پولیس کار آ رہی تھی اور یقیناً ہم اس پولیس کار سے بچ کر آگے نہیں جا سکتے تھے۔ دفتن کولگن نے ایک عورت کو بچانے کی تیزی سٹیئرنگ بائیں گھمایا اور ساتھ ہی بریک پر پاؤں رکھا۔ ٹائروں کی رگڑ سے ایک عجیب سا شور بلند ہو گیا تھا۔ دفتن ایک ٹرک بغلی گلی سے برآمد ہوا اور کولگن نے کار کو دائیں طرف موڑنے کی کوشش کی، لیکن اب وہ کنٹرول کھو بیٹھا تھا۔ کار بے قابو ہو کر لوہے کے اس کھمبے سے جا ٹکرائی۔ ریڈیٹر دوہرا ہو گیا اور کار کا انجن عجیب سے آوازیں نکال کر خاموش ہو گیا۔ باہر نکلو، کولگن نے چیخ کر کہا اور دونوں برق رفتاری سے نیچے اتر آئے۔ قرب و جوار کے لوگ متعجبانہ انداز میں دیکھ رہے تھے۔ وہ دونوں تیز رفتاری سے دوڑتے ہوئے گلیوں میں داخل ہو گئے۔ میرا خیال ہے عدنان، آؤ ہم بہت صحیح جگہ رکے ہیں، کولگن نے اطراف کا جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب بعد میں بتاؤں گا، آ جاؤ، کولگن چلا کر بولا اور ایک گلی میں تیز رفتاری سے دوڑتا ہوا اس کے دوسرے سرے پر نکل آیا۔ اس طرف ایک چوڑی سڑک تھی، سامنے ہی ایک رہائشی علاقہ نظر آ رہا تھا جہاں 2 رویا بلڈنگیں کھڑی نظر آ رہی تھیں۔ کولگن ایک بلڈنگ کے صدر گیٹ میں داخل ہو گیا۔ اب اس نے اپنے آپ کو پرسکون کرنے کی کوشش شروع کر دی تھی۔ عدنان بہرطور اس کا ساتھ دے رہا تھا۔ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے کولگن نے اسے بتایا کہ یہاں اس کی ایک سابقہ محبوبہ رہتی ہے جس سے اس نے بینکاک میں عشق کیا تھا۔ اگر وہ یہیں ہے تو اس کے پاس پناہ مل سکے گی، لیکن میں جانتا ہوں وہ میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرے گی، کیونکہ میں نے اسے دھوکہ دیا تھا اور اپنا الو سیدھا کرنے کے بعد یہاں سے خاموشی سے فرار ہو گیا تھا۔ عدنان کے ہونٹوں پر ایک لمحے کے لیے خفیف سی مسکراہٹ نظر آئی۔ اس ہنگامہ خیزی نے اس کی وہ فطرت جگا دی جس سے وہ ہمیشہ اپنے آپ کو خوش محسوس کرتا تھا۔ چنانچہ چند لمحات کی اس کے ذہن سے گرد چھٹ گئی اور وہ پرسکون اور مستعد نظر آ رہا تھا۔ سیڑھیاں چڑھ کر وہ لوگ اوپر پہنچے تو پھر کولگن نے ایک فلیٹ کی کال بیل اپنی انگلی رکھ دی۔ چند لمحات کے بعد جوتوں کی ٹھک ٹھک کی آواز سنائی دی، دروازہ کھلا اور ایک حسین چہرے نے باہر جھانکا۔
عدنان لڑکی کے تاثرات دیکھنے لگا۔ چند لمحات وہ اجنبی نگاہوں سے ان دونوں کو دیکھتی رہی اور بھی اس کے چہرے پر ایک لمحے کے لیے حیرت کے آثار نظر آنے لگے، لیکن اگلے لمحے اس کی جگہ غصے کی چمک پیدا ہو گئی۔ تم؟ اس نے غصیلے انداز میں کہا اور کولگن سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے دھکیلتا ہوا اندر داخل ہو گیا۔ اس نے گردن خم کر کے عدنان کو بھی اندر آنے کی پیشکش کی۔ لڑکی بھوکی بلی کی طرح کولگن کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے کہا، میں ایک لمحہ بھی تمہیں برداشت نہیں کر سکتی، نکل جاؤ یہاں سے، تم ہرگز میرے گھر میں داخل نہیں ہو سکتے۔ نہیں ڈیر، اس وقت ہمارا یہاں رہنا بے حد ضروری ہے کیونکہ ہمارے لیے کوئی اور جائے پناہ نہیں، کولگن نے نرم لہجے میں کہا۔ لڑکی کا چہرہ غصے سے تمتما اٹھا۔ تمہیں ہرگز یہاں ٹھہرنے کی توقع نہیں کرنی چاہیے۔ میرا مطلب ہے تم دونوں یہاں قیام نہیں کر سکتے۔ اس وقت صورتحال ذرا مختلف ہے، مان لو ہمارے سامنے کوئی متبادل راستہ نہیں ہے۔ لڑکی کا غصہ انتہا پر تھا۔ میں جانتی تھی کہ کوئی مجبوری، کوئی پریشانی ہی تمہیں یہاں لائے گی۔ اب کیا کر کے آئے ہو اور یہ شخص کون ہے؟ اطمینان سے میں تم دونوں کا تعارف کرا دوں گا۔ اس وقت تم یہاں سمجھ لو کہ ہمیں مجبوراً یہاں آنا پڑا ہے۔ میں جانتی ہوں کہ تم مجبوراً ہی آ سکتے ہو، تم جیسا چالاک آدمی، فتنہ پرور، سازشی انسان۔ میں کہتے نکل جاؤ۔ کیا چاہتے ہو کہ میں چیخ کر پڑوسیوں کو جمع کر لوں؟ نہیں، ایسا ممکن نہیں۔ تم اگر چیخنے کی کوشش کرو گے تو میں تمہاری سریلی آواز ہمیشہ کے لیے بند کر دوں گا، کیوں مجھے اس کام کے لیے مجبور کر رہی ہو۔ سمجھنے کی کوشش کرو، ہم باہر قدم نہیں رکھ سکتے، پولیس ہمارے پیچھے ہے۔ پھر میں کیا کروں؟ تمہیں باہر نکلنا پڑے گا، ابھی نکلو، ابھی۔ کولگن نے سوالہ نگاہوں سے عدنان کو دیکھا، اس کے بعد آہستہ سے بولا، ٹھیک ہے، اگر تم ہمیں موت کے منہ میں دھکیلنا چاہتے ہو تو مجبوری ہے، کیا کیا جائے؟ واپسی کو ملا تو نورینہ مٹھیاں بھینچے کھڑی تھی، ان دونوں کو غیظ و غضب کی نگاہوں سے گھور رہی تھی۔ عدنان نے اس کا چہرہ دیکھا، فراخ آنکھیں، کشادہ پیشانی، تیز سانس، لیکن چہرے پر کشمکش کے آثار نہیں تھے۔ اس کا مقصد تھا کہ وہ انہیں یہاں سے نکالنے کے لیے تیار ہے، اور یہ آخری کوشش کر کے شاید کولگن اس کی کیفیت کا اندازہ لگانا چاہتا تھا، چونکہ جب اس نے اسے روکنے کی کوشش نہ کی تو اسے پھرتی سے آگے بڑھ کر اس کی گردن پکڑ لی۔ لڑکی نے وحشت زدہ انداز میں ہاتھ پاؤں مارنا شروع کر دیے، لیکن کولگن اس کا منہ بھینچ لیا اور اسے اٹھائے ہوئے اندر لے گیا۔ عدنان نے دروازہ بند کر دیا تھا۔ کولگن کی حرکت اسے پسند نہیں آئی تھی، لیکن اس وقت صورتحال ایسی ہی تھی، انہیں اپنی زندگی بچانا مقصود تھی۔ لڑکی مچلتی ہوئی کمرے میں آئی تو کولگن اسے مسیری پر اچھال دیا اور پھر اس کے دونوں ہاتھ پشت پر کسنے کے بعد اس کے منہ میں کپڑا ٹھونس دیا۔ پھر وہ عدنان کی طرف رخ کر کے بولا، میں نے تم سے کہا تھا نا میرے دوست کے، محبت دنیا کی سب سے بے معتبر شے ہے۔ کسی کو چاہے کتنے خلوص دل سے چاہو، اسے مطمئن کرنا دنیا کا سب سے مشکل کام ہوتا ہے۔ یہ لڑکی، میں تم سے اس کا تعارف کرا چکا ہوں، میں تمہیں بتا چکا ہوں کہ میری زندگی میں اس کے علاوہ اور کوئی لڑکی کبھی نہیں آئی۔ حالات نے مجھے اس کے لیے کچھ عرصے کے لیے اس سے دور کر دیا تھا، تو تم نے اس کی بدگمانی دیکھی اور اب مجھے مجبوراً سب کچھ کرنا پڑا۔ اس کے بعد بھی کیا تم یہی کہو گے کہ ہر عورت سخت گیر نہیں ہوتی؟ عدنان کو ایک بار پھر ہنسی آنے لگی تھی۔ کولگن شیطان اپنے حرکتوں سے باز نہیں آ رہا تھا۔ اس نے لڑکی کی طرف رخ کر کے کہا، یہ حقیقت ہے مرس نورینہ کہ کولگن آپ کو بے بنا چاہتا ہے، اور اکثر آپ کا ذکر اس نے اس انداز میں کیا کہ اس کی آنکھوں سے محبت کے سوتے پھوٹتے تھے۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ آپ اس سے بدگمان ہو گئی ہوں کیونکہ اسے اچانک اس طرح فرار ہونا پڑا کہ آپ سے مل نہ سکا، لیکن مجبوری تھی۔ اگر اس وقت اس طرح فرار نہ ہوتا تو پولیس اسے بری طرح بھون کر رکھ دیتی۔ عدنان کے الفاظ پر نورینہ کے چہرے میں کچھ تبدیلیاں پیدا ہوئی۔ اس نے کولگن کو دیکھا اور اس کی آنکھوں میں آنسوں کی نمی آ گئی۔ اس سے کچھ کہنے کی کوشش کی تو عدنان نے آگے بڑھ کر اس کے منہ سے کپڑا نکال دیا۔ شکریہ، لیکن یہ شخص کس طرح قابل اعتبار نہیں ہے، مجھ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے۔ تم نے دیکھا اس نے میرے ہاتھوں کو جکڑنے میں کیسی بے رخی کا مظاہرہ کیا۔ تمہارا خیال غلط ہے، تمہیں بھی اس نے بیوقوف بنانے کی کوشش کی ہے۔ یہ مجھ سے محبت نہیں کرتا، کر ہی نہیں سکتا۔ کولگن اداکاری کرنے لگا، اسے اپنی پیشانی پکڑ لی اور کرسی پر جا کر بیٹھ گیا۔ پھر عدنان کی طرف پلٹتے بولا، میرے دوست اس کی رسیاں کھول دو اور تم یہاں سے فرار ہو جاؤ۔ یہ میرے ساتھ جو بھی سلوک کرنا چاہے کر سکتی ہے۔ میں تو یہ چاہ رہا تھا کہ تم کسی مصیبت کا شکار نہ ہو، تم جو صرف میری وجہ سے اس مصیبت میں پھنس گئے ہو۔ کھول دو اس کی رسیاں، کھول دو۔ عدنان نے آگے بڑھ کر نورینہ کی رسیاں کھول دی۔ نورینہ کی آنکھوں سے اب باقاعدہ آنسو بہنے لگے تھے۔ کولگن کی مکاری کام کر گئی تھی، اس نے معصوم نورینہ کو بالآخر دوبارہ دام میں پھانس لیا تھا۔ تم یہاں سے نکل جاؤ دوست، مجھے حالات کے رحم و کرم پر چھوڑ دو، کولگن نے سر جھکاتے ہوئے اداس لہجے میں کہا۔ عدنان کو اس وقت وہ تھیٹر کا ایک اداکار ہی لگ رہا تھا۔
اسے کولگن کی اداکاری پر ہنسی بھی آ رہی تھی اور اس کے اعصاب پر رش بھی کہ وہ ایسے حالات میں بھی لڑکیوں کو بیوقوف بنانے سے باز نہیں آ رہا تھا۔ تمہارے بغیر میرا یہاں سے جانا ممکن نہیں ہوگا کولگن، عدنان بمشکل ہنسی ضبط کرتے بولا۔ نورینہ ابھی تک اپنی کلائیاں مسل رہی تھی۔ عدنان کے جواب پر اس نے باری باری دونوں کی طرف دیکھا، پھر جب وہ بولی اس کے لہجے میں پہلی والی سختی نہیں تھی۔ کیا پولیس تم لوگوں کے تعاقب میں ہے؟ ہاں، اور ہماری زندگی خطرے میں ہے، کولگن بدستور سر جھکائے ہوئے اداس لہجے میں بولا۔ کس نے تمہیں یہاں داخل ہوتے تو نہیں دیکھا؟ نہیں، لیکن کاش ہم یہاں نہ آئے ہوتے، اس ذلت سے تو پولیس کی گولیاں ہی بہتر تھیں، کولگن نے اٹھتے ہوئے کہا، لیکن نورینہ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے دوبارہ بٹھا دیا۔ نہیں نہیں، تم آرام کرو، میں تمہارے لیے کھانے پینے کی کچھ چیزیں تیار کرتی ہوں، اس نے کہا اور اٹھ کر باہر نکل گئی۔ اس کے دروازے سے باہر قدم رکھتے کولگن اپنی جگہ سے اٹھا اور غم آلود لہجے میں بولا، اس کی غلط فہمی بجا ہے دوست، میں تمہیں بتا چکا ہوں کہ میں کیسے حالات میں یہاں سے فرار ہوا تھا، کاش میں جاتے ہوئے کسی بھی طرح اسے اطلاع دیتا ہے۔ وہ گردن جھٹک کر دروازے کی طرف بڑھا اور پھر اچانک اسے دروازے کا ہینڈل پکڑ کر اسے کھول دیا۔ عدنان نے نورینہ کو دروازے کے عین سامنے دیکھ لیا تھا۔ کولگن کی چالاکی پر وہ اش کر اٹھا۔ نورینہ دروازے سے لگی ان کی گفتگو سننے کی کوشش کر رہی تھی۔ دروازے کے اچانک کھلنے سے اس کا رنگ ایک لمحے کے لیے اڑ سا گیا۔ کافی پیو گے یا چائے؟ وہ گھبرا کر عدنان کی طرف دیکھتے جلدی سے بولی، جو کچھ بھی آپ پلا دیں مس نورینہ، دونوں چیزیں موجود ہیں، وہی پوچھنے آئی تھی، تو پھر کافی ہی پلا دیں، عدنان مسکرا کر بولا اور وہ گردن جھکا کر باہر نکل گئی۔ کولگن کے ہونٹوں پر ایک شرارتی سی مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ اس بات سے سبق سیکھو، اس نے آہستہ سے کہا، اب وہ یقیناً مطمئن ہو گئی ہوگی۔ کولگن نے کہا اور ادھر دیکھنے لگا، پھر آہستہ سے بولا، کافی؟ صرف کافی؟ کیا مطلب؟ تم اس کھڑکی کا پردہ سرکا کر کھڑے ہو جاؤ اور جب وہ کافی کے برتن یہاں رکھ دے تو تم اس جگہ بیٹھ جانا۔ اب یہ تمہاری ذہانت پر منحصر ہوگا کہ تم کس طرح اس بڑے گلدان کو گراتے ہو جو تمہارے برابر ہوگا۔ خبردار کافی کا ایک قطرہ بھی تمہارے حلق سے نہ اترنے پائے، میں اپنے لیے یہ جگہ منتخب کرتا ہوں۔ عدنان کی آنکھوں میں حیرت کے نقوش پھیل گئے۔ تو کیا تمہارے خیال میں وہ ہم سے فریب کرے گی؟ کافی پینے کے بعد وہ ہم سے آرام کرنے کے لیے کہے گی اور ہم آرام کرنے چلے جائیں گے۔ قدموں میں لغزش ضروری ہے، 2-3 بار لڑکھڑا کر گرنے کی اداکاری بھی ضرور کرنا، کولگن نے اس کا سوال نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ عدنان بدستور متعجب نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے دروازے کی طرف دیکھا اور کندھے جھٹک کر خاموش بیٹھا رہا۔ برادرم، کولگن پھر بولا، عورت پر کبھی بھروسہ نہ کرنا، اینزا اولیور پہ بھی نہیں، بس اب خاموشی رہنا، اس سے زیادہ گفتگو خطرہ مول نہیں لے جا سکتا۔ تھوڑی دیر کے بعد نورینہ ایک ٹرالی دھکیلتی ہوئی اندر آ گئی۔ اس کا چہرہ اب بھی سنجیدہ نظر آ رہا تھا۔ اندر آ کر وہ خاموشی سے کافی بنانے لگی۔ اس نے 3 پیالوں میں کافی ڈالی تھی اور پھر وہ ایک پیالی لے کر بیٹھ گئی۔ ٹرالی اتنی نزدیک تھی کہ وہ دونوں اپنی پیالیاں خود اٹھا سکتے تھے۔ اب اس وقت تک یہاں سے نکلنے کا نام نہ لینا جب تک خطرہ ٹل نہیں جاتا، نورینہ کافی کی چسکیاں لیتے ہوئے بولی۔ گویا تم مجھے معاف کر چکی ہو، کولگن نے خوش ہو کر کہا۔ ابھی اس موضوع پر تم سے بات ہوگی، وہ بولی۔